14 शाबान। कौन सी शाबान? 14 शाबान। सूरज गुरूब हो रहा है। 11वें इमाम ने, मासूम ने अपनी फूफी जनाब हकीमा खातून को पैगाम भेजा कि मेरे पास तशरीफ लाइए। कौन सा शहर है? सामर्रा। ऐसे ही है ना, सामर्रा भी है, सरमन राय भी है, बल्कि सुर्रमन रा से बन गया सरमन राय। सुर्रमन रा का अलग तशरीह है, तफसील है, फिर किसी वक्त। अभी तो ज़ाहिर है वो घड़ी इसीलिए मैंने सामने रखी कि यहाँ एक अच्छी बात है कि हर चीज टाइम टेबल के हिसाब से चल रही है, तो मैं अपने आप को उसी टाइम टेबल का पाबंद रखना चाहता हूँ। तो आगे बात है, सामरा में है, ये ज़हन में रखिए, मैं बताता हूँ सामरा क्या है। सामरा में है, अपनी फूफी को बुलाया। फूफी कौन है? जनाब हकीमा खातून। जनाब हकीमा खातून कौन? नवे इमाम इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की साहबजादी। नवे इमाम की साहबजादी और 10वें इमाम की सगी बहन। नवे इमाम की साहबजादी, 10वें इमाम की बहन और 11वें इमाम की फूफी। ये भी तो फूफी हुई ना। कितने रिश्ते हुए? बस आप यूं समझ लीजिए कि ये तो मैं नहीं कह सकता कि मर्तबा वो है, मगर तशबीह दे सकता हूं कि जो हैसियत उस जमाने में सानिया जहरा की है ना, फूफी है ना इमाम की। एक इमाम की बेटी, एक इमाम की बहन, एक इमाम की फूफी, ऐसे ही है ना। बस यही जनाब हकीमा खातून है। एक इमाम की साहबजादी, एक इमाम की बहन और एक इमाम की फूफी। समझ में आ गया? फूफी है तो फूफी को बुलाया, और जब फूफी तशरीफ ले आई तो कहा इफ्तार मेरे यहाँ कीजिएगा। पैगाम भिजवा दिया था कि आज का इफ्तार 14 शाबान का मेरे यहाँ कीजिएगा। समझ गया हकीमा खातून कि कोई अमर है जिसके लिए मेरे भतीजे ने, मेरे इमाम ने मुझे बुलाया है। जब आ गए इफ्तार के बाद कहा कि जाइए नरजिस खातून के हुजरे में जाइए, आज वो शब है। तवज्जो से सुनना, ये आखिरी है मेरे 5-6 मिनट, तवज्जो से सुनिएगा। तो आज वो शब है जिसकी सुबह का हमसे वादा है। जिस शब में आप बैठे ना, शब का जिक्र कर रहा हूं, 14 का दिन गुजर गया, आज वो शब है जिसकी सुबह का हमसे वादा है। आज वो आने वाला है। जाइए नरजिस खातून की मदद के लिए हुजरे में जाइए। जनाब नरजिस खातून के हुजरे में गई, वापस पलट आई। मैं वो वाकया पढ़ रहा हूं जो सब आप सुनते हैं, और कोई गलत नहीं, ठीक ना, ऐसा कोई नई चीज नहीं पढ़ रहा। फिर आप जब नई चीज नहीं पढ़े तो पढ़ क्यों रहे? क्यों पढ़ रहा हूं अभी आखिर में बताता हूं आपको। यही है ना वाकया। गई, वापस आ गई, और वापस आने के बाद फरमाती है कि ए आका, ए सैयदो सरदार, ए मेरे भतीजे, मैं नरजिस खातून में विलादत के कोई आसार नहीं पाती। ऐसे ही है ना, मैंने गलत तो नहीं कहा, टोक दे। अगर मैंने तो इसको गलत कहा तो टोक दे, बिल्कुल इजाजत है। ये कहा कि मैं किताबें साथ लेके चलता हूं भाई, टोकेगा तो मसला नहीं, अभी निकाल दूं। तो वो विलादत के आसार नहीं पाती। इमाम मुस्कुराए। यहां तक तो लोग जिक्र करते हैं कि विलादत के आसार नहीं थे, और जब गई तो एकदम मौजूद थे। आधा बयान करते कुरान की तरह कि ये वो झूठे लोग कि तुम्हारी हकीकत करने वाले लोग, आधा सच और आधा झूठ, आधा छुपा जाते हो, आधा अपने मफादात के लिए बयान करते हो। जितने में माल मिलेगा उतना बयान करते हो, जिसमें माल नहीं मिलना वो बयान नहीं करते हो। नहीं समझेंगे आप, क्या समझेंगे? समझ भी जाएंगे तो कोई रिस्पॉन्स नहीं देंगे, मुझे मालूम है। बुरी बात बताओ, छुपाते क्यों हो आधी बात को? इमाम मुस्कुराए। जब जनाब हकीमा खातून ने फरमाया कि मैं विलादत के आसार नहीं पाती, तो इमाम ने मुस्कुरा के, जान जाइए, ये आने वाला वैसे ही आएगा जैसे मूसा आए थे। ये आने वाला कैसे आएगा? अच्छा, इससे पहले किसी इमाम के आमद के वक्त ऐसा वाकया हुआ? बता दीजिए। हुआ। इमाम हसन थे अलैहिस्सलाम अजमईन, पहले कह दूं ताकि सब शामिल हो जाए। इमाम हुसैन थे, चौथे इमाम, पांचवें इमाम, छठे इमाम, सातवें इमाम, आठवें इमाम, नवें इमाम, 10वें इमाम, 11वें इमाम। बताए ना, हुआ। यही हुआ। और इल्लत बता रहे मासूम, क्या फरमा रहे? वैसे ही आएगा जैसे। क्यों है मेरे मौला, ये शुबा क्यों रख दिया? क्यों आएगा? मूसा की तरह क्यों आएगा? दलील सुनो ना। पढ़ते नहीं है तारीखें, और यहां बैठ के लोगों को क्या बताऊं मैं। छोड़िए, आज दुआ की शब है, दुआ कीजिए परवरदिगार सबको हिदायत दे। बस मैं तो अपनी बात करता हूं, हालांकि
जिगर छलनी होने लगता है, ऐसी ऐसी चीजें हो रही हैं। अब तो माशाल्लाह नाच गाने को भी शरई हैसियतें दी जा रही है। खुदा इन लोगों को हिदायत दे। आज की शब पढ़ लिख के गोड़ा है, पढ़ लिख के ये हाल हुआ तुम्हारा कि तुम्हारे सामने नाच गाने बजाने हो और तुम अपने जमीर और दीन का सौदा करके खामोश खड़े रहो, बैठ रहो, सिर्फ इसलिए कि लोग तुम्हें गालियां ना दें, बुरा भला ना कहें। दो में गालियां, लेकिन हमें इसकी परवाह नहीं होती है। क्यों? हमें मालूम है कि इस राह में क्या हुआ है उलमा के साथ, क्या हुआ है अइम्मा के साथ, क्या हुआ है अंबिया के साथ, क्या हुआ है रसूलों के साथ। लोगों ने क्या कुछ किया था। जब उनको नहीं छोड़ा, हम वैसे गुनाहगार छोटे मोटे लोग, हमें कहां छोड़ेगी ये दुनिया जिसने उनको नहीं छोड़ा। तो सुनो दलील क्या है इसकी। सामरा कहां पर है? तो कभी सवाल नहीं किया उनसे कि सामरा में थे क्यों इमाम? 11वें इमाम नहीं, बल्कि 10वें इमाम, दोनों की जरिए है ना। वहां 10वें इमाम के जमाने से सामरा में थे। क्यों थे सामरा में? काज़मैन में क्यों नहीं थे? करबला में क्यों नहीं थे? बगदाद में क्यों नहीं थे? नजफ में घर तो वहां क्यों नहीं थे? मदीने में क्यों नहीं थे? सामरा में क्यों थे? जहां ना कल चाहने वाले थे ना आज है। जो जा चुके हैं देखा है ना, कॉरिडोर से जाते हो ना, क्योंकि आबादी है ही नहीं अपनी, कभी भी नहीं रही वहां आबादी। किसी जमाने में भी अपनी आबादी नहीं रही, आज भी नहीं है। इसीलिए कॉरिडोर बना हुआ है। इतनी बड़ी लड़ाई हुई है वहां पे, इतनी बड़ी कब्जा हो गया था सामरा पे, डायनामाइट लगा के रोजों को शहीद कर दिया गया था। याद है या भूल गए हो? याद है ना साहब? ये हुआ था वहां, ये वो है सामरा। तो कभी सवाल नहीं किया कि वहां गए क्यों? गए नहीं थे, कैदी थे, कैदी, यानी भेजा गया था। अब्बासियों ने दूसरा दारुल खिलाफा करार दिया था सामरा को। एक बगदाद था, दूसरा कहां बनाया था? सामरा। अस्करिया भी एक नाम है, सुना है अस्करिया नाम? फौजी छावनी थी, इसीलिए इमाम हसन अस्करी कहलाए, क्योंकि अस्करिया उस मोहल्ले का नाम था। छावनी के बीच में रखा हुआ था। बज़ाहिर आजाद घर है, लेकिन कैद है, क्योंकि कोई शिया आ नहीं सकता। आएगा तो पकड़ा जाएगा ना, पता चल जाएगा ना कि ये है, ताकि कोई इमाम से मिलने ना पाए, इसलिए सामरा भेजा था। समझ में आई बात? मतलब सामरा में क्या काम मौला का? 10वें इमाम का, 11वें इमाम का, सामरा में क्या काम? ज्यादा सामरा में वो कैद था एक तरह से, ताकि कोई भी इनके पास आएगा जाएगा, पता चल जाएगा। पूरी आबादी भी इनकी फौरन खबर देते थे जाके, फला मिलने आया है। और कितने ही पकड़े गए, कत्ल कर दिए गए, हाथ पर काट दिए गए, लेकिन उसके बावजूद इमाम का नेटवर्क था जो काम कर रहा था। बड़े बड़े सहाबी, एक बिलाले हाशमी मिलते हैं, एक बिलाले जाफरी मिलते हैं, ताकि लोग वो क्या करके आते, बड़े बड़े सरमाएदार थे अपने जमाने के, बसरे के, इधर के उधर के। वो किस तरह से आते थे जानते हैं आप? वो सब्जी फरोश बन के, और जब वो घी के कनस्तर, तेल के कनस्तर लिए तेल फल बेचने के लिए आते थे, बहाने पर से आते थे, गलियों में आवाजें देते फिरते थे। कनीजें आती थी, खास कनीज इमाम की आती थी खरीदारी के बहाने। इधर का खत उधर गया, उधर का खत इधर आया, जाओ भाई। और एक खत में इमाम ने मालूम है क्या भेजा था? लोगों को अक्सर बता चुका हूं, आप में से अक्सर ने मेरी जबान से सुना होगा, लेकिन जिसे नहीं सुना उनको बता रहा हूं कि नुसैरी का जो चक्कर है ना, कि वो सबसे ये समझते हैं कि इमाम मौला अली के जमाने में नुसैरी था। किस जमाने में था? वो खुदा के बंदो, मौला अली के जमाने में नुसैरी का क्या काम? नुसैर अन-नुमैर 10वें इमाम के जमाने का फितना है। कब का फितना है? ये अब्बासियों ने, जैसे आज नहीं पैदा कर रहे हैं, है ना? समझ रहे ना? कहां से पैदा किए जा रहे हैं, बना बना के भेजे जा रहे हैं। मेड इन फला, मेड इन फला। पहले लिखा जाता था आप कुम, आप नजफ, आप करबला, है ना? करबलाई, कुमी, नजफी, मशहदी। अब माशाल्लाह नहीं नाम लेना चाहता, चलिए जहां के नहीं है वहां के नाम ले दूं आप चीन मसलन, आप जापान। ओ भाई मां कौन सा होटल में जाने तू पढ़ के आ रहा है? खुदा के बंदो कुछ तो अक्ल से काम। वो लिखने में मजा आ रहा है, वो आप जर्मनी, असल जगह का मैं नाम नहीं ले रहा हूं, बता दूं आपको। वो इसलिए कि एहतियात मेरे पेश नजर है,
احتیاط ہے، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ایسے ہی ہے تو بس اسی طرح یہ پلانٹیک 10ویں امام کے زمانے میں یہ فتنہ اٹھا، اس نے یہ عباسیوں نے مال دے کے اس کو کھڑا کیا تاکہ تشیع میں یہ فتنہ پھیلاؤ، جاؤ گھس جاؤ شیعوں کے اندر۔ اس نے الوہیت کا، حلول ہونے کا عقیدہ اس نے بنایا کہ اللہ حلول کرتا ہے۔ محمد میں حلول کیا معاذ اللہ، پھر اس کے بعد معاذ اللہ علی میں حلول کیا معاذ اللہ، پھر حسن، اور اب یہ جو سامرا میں قید ہے اس میں حلول کیا۔ اور جناب وہ نعرہ ایسا تھا کہ مولائی سارے پیچھے پیچھے جیسے آج کل ہوتا ہے۔ ابھی میں اپنا دیکھیے حلیہ تبدیل کر لوں ذرا سا، سر سے پیر تک آپ جانتے ہیں مقصود کر لوں، اور جا کے ابھی کچھ حرکتیں کرنا شروع کروں، آدھی قوم میرے پیچھے چلے گی کہ اس سے بڑا کوئی مولائی نہیں ہے بھائی، یہ سب سے بڑا مولائی ہے، یہ تو نماز بھی ادھر منہ کر کے پڑھتا ہے، اس سے بڑی مولائی ہے، اس سے بڑی مولائی ہے کہ کعبے کی طرف رخ نہیں کرتا بھائی، یہ تو فلاں جگہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہا ہے، اس سے بڑا مولائی اور کون ہوگا دنیا میں؟ خدا کے بندو، علی کے شیعوں، تمہیں کہاں لے جایا جا رہا ہے؟ تم کس طرف جانے کے پیچھے پڑے ہوئے ہو؟ کہاں جا رہے ہو؟ امام نے پیغام بھیجا، جہاں جہاں میرے شیعہ ہیں پیغام پہنچا دو کہ جو یہ نعرہ لگائے، منبر پہ بیٹھا ہوں، ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، میرا اللہ دیکھ رہا ہے مجھے تمہاری پرواہ نہیں ہے، حالانکہ پرواہ ہوتی تو میں یہ بات نہ کرتا، مجھے تمہاری کوئی پرواہ نہیں، مجھے اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا ہے۔ امام نے ایسے لوگوں پہ لعنت بھیجی، کہا یہ ملعون ہے، ملعون ہے، ملعون ہے جو ہمیں اللہ سے ملا رہا ہے۔ سمجھ میں آ گئی بات؟ کم از کم جن کی سمجھ میں آئی ہے وہ نعرہ اس وقت ضرور لگاؤ، نعرہ حیدری۔ نعرہ تکبیر، اللہ، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری۔ اب سمجھ میں آ گئی بات کہ مسئلہ کیا ہے؟ میرا مولا فرماتا ہے نعرے جتنے فضائل پڑھنے پڑھو، دنیا چھپاتی ہے تم مت چھپاؤ، بیان کرو، لیکن خبردار ایک حد بتائی مولا نے، میں نہیں بتا رہا۔ تو کہتے ہیں کہ مولا کی حد بتاتے، مولا کے فضائل کی حد بتاتے، الو بناتے ہو لوگوں کو، ہم نے کب حد بتائی؟ ہمیں خود ہی نہیں معلوم، تمہیں کیا بتائیں؟ دنیا میں کسی کو معلوم ہے مولا کی حد؟ کون جانے بھائی؟ اللہ جانے یا رسول جانے، اور کون جانتا ہے مولا کی حد؟ لیکن مولا نے ہماری حد بتائی، ہماری مولا نے بتائی، خوب فضائل پڑھو ہمارے، لیکن خبردار وہاں تک نہ جانا۔ سمجھ میں آ گئی بات میری؟ سمجھ میں آ گئی بات میری؟ بس آخری جملے سن لیجیے، تقریر ختم ہو گئی، بس وہاں پہرا ہے۔ کیوں؟ بنی عباس آج کے شیطانی طاقتوں کی طرح اس وقت کی شیطانی طاقتیں بھی جانتی تھی کہ بارواں آنے والا ہے اور کہاں سے آئے گا، لہذا ان کے راستوں کو روکنے کے لیے 10ویں امام کے زمانے سے سامرا میں قید کیا گیا۔ عباسیوں کو تو یہ بھی نہیں معلوم ہوا کہ کب نرجس خاتون عقد میں آئی، کب امام دنیا میں آئے، کب 5 سال کے ہوئے، وہ تو اسی خوش فہمی میں رہے کہ کوئی نہیں آیا، کوئی نہیں آیا۔ اب سمجھ میں آیا کیوں کہا تھا مولا نے کہ وہ آنے والا موسیٰ کی طرح آئے گا، کیونکہ حالات ایک جیسے تھے۔ اس زمانے کے فرعونوں نے بھی گھر گھر پہرا لگایا تھا، اس زمانے کے فرعونوں نے بھی امام کے گھر پہ یا پہرا۔ نعرہ حیدری، یا امام المنتظر، الاجل الاجل، یا امام المنتظر، یا امام المنتظر، بآواز بلند صلوات۔ سمجھ میں آ گئی بات؟ ختم کر کے میں نے آپ اطلاع نہیں کہ میں نے اپنے موقع پہ ختم کر دی بات۔ اب سمجھ میں آ گئی بات؟ پڑھا کرو، لوگوں کو بہکانے والوں، لوگوں کو بہکانوں سے پہلے پڑھا کرو، جاؤ تحقیق کرو، تجزیہ کرو، پھر تمہیں معلوم ہو کہ اس زمانے کے حالات کیا تھے، جس زمانے میں ائمہ طاہرین کو سامرا میں رکھا گیا ہے، جس زمانے میں امام اس دنیا میں تشریف لائے ہیں،
کیسے اللہ نے ان کی آمد کو مغفرت، اللہ نے، کس نے؟ اللہ نے۔ اللہ کی قدرت پہ سوال نہ اٹھاؤ، اللہ نے ان کو مخفی رکھا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ چاہتے روکے، اور اللہ کا وعدہ کیا ہے؟ یا اب اللہ انکاری ہے۔ سورہ توبہ، سورہ 9 سورہ جو اسی کی آیت ہے نا، 33 میں آیت، یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم ویأبی اللہ، یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو پھونکے مار کے بجھا دے۔ ویأبی اللہ، اللہ انکاری ہے۔ اللہ کیا چاہتا ہے؟ الا ان یتم نورہ، اللہ صرف یہ چاہتا ہے کہ اپنے نور کو تمام کرے، ولو کرہ الکافرون، اگرچہ یہ بات کفار کو ناگوار ہی کیوں نہ گزرے۔ بس علی کے شیعہ اسی دور سے گزر رہے ہو کہ ساری دنیا پھونکے مار کر اس چراغ کو بجھانا چاہتی ہے، انہیں نہیں معلوم کہ اللہ کی نگاہ میں ان کی یہ تمام سازشیں پھونک سے زیادہ نہیں ہیں۔ کیوں؟ تم جو کچھ بھی کر رہے ہو سامنے نظر آ رہا ہے، اللہ نے جسے ہمارا سالار بنایا ہے وہ پردہ غیب میں کیا منصوبہ بندی کر رہا ہے یہ کوئی دشمن نہیں جانتا۔ بس یہ دعا کرو آج کی شب، بھولنا مت اس دعا کو کہ پروردگار ہمیں ثابت قدم رکھے۔ بدترین حالات ہمارے لیے بنائے دیے گئے اور بنائے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، پھر بھی مت گھبرانا۔ اس سے پہلے بھی اس سے برے حالات آئے ہیں، سامنا کیا ہے۔ دیکھا نہیں، لوگ ڈر رہے تھے کہ بڑے بڑے ترم خان یہاں سے جا رہے تھے، اب کیا ہوگا، اب کیا ہوگا۔ ان ترم خانوں کی بھی ہوا نکل گئی، سب فارغ ہو گئے سارے کے سارے۔ کیوں؟ اگر دنیا میں سفاک ترین درندوں کو کسی نے شکست سے دوچار کیا تو کوئی اور نہیں، وہ علی کے غلام ہیں، وہ امام زمانہ کے سپاہی ہیں۔ بس ان کو فراموش نہ کرنا، ان چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو، شہیدوں کو، جن کی تصویریں تم نجف سے کربلا تک لگی ہوئی دیکھتے ہو نا، انہی نے شہادتیں دی ہیں۔ 20 کلومیٹر رہ گئے تھے کربلا سے دشمن، اور انہوں نے شہادت دے کے وہاں سے لے کے سامرا تک سب آزاد کرے۔ کیوں؟ تاکہ تم آؤ زیارتیں کرنے آؤ، تم آؤ زیارتیں کرو، تمہارے لیے راستے صاف کرے۔ خدا کے بندو، ان کو فراموش نہ کرنا آج کی دعاؤں میں، اپنے اسیروں کو فراموش نہ کرنا آج کی دعاؤں میں۔ وہ جو بیچارے حق کی راہوں میں لاپتہ کر دیے گئے مسنگ پرسن، ان کو فراموش نہ کرنا۔ ان سب کا قرض ہے، ہماری گردنوں پہ قرض ہے۔ جو شہید کر دیے گئے ان کے خاندانوں کو فراموش نہ کرنا۔ اور بھی جو تمہارا دعائیں تو بعد میں ہوں گی ساری، لیکن یہ میں اس لیے خاص طور پہ کہہ رہا تھا کہ جب اپنی دعا مانگو ان مظلوموں کے لیے دعائیں ضرور کرو، اور اطمینان رکھو، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ گھبراتا وہ ہے جس کا کوئی والی وارث نہیں ہوتا۔ بس اس شعر پہ ختم کر رہا ہوں بات کو، دعا تو میں نے کر دی، جو کرنا ہے تفصیلی بات بھی ہوگی۔ سر اٹھایا ہے یزیدیت نے یہ جانے بغیر، سر اٹھایا ہے یزیدیت نے یہ جانے بغیر، پردہ غیبت میں پنہاں